बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की दवाई है एकोनाइट। तो एकोनाइट जो है ये आम तौर पर एक्यूट डिज़ीज़ में इस्तेमाल होती है, यानी हाथ अमराज में या वो तकलीफ़ात जो बिल्कुल ताज़ा होते हैं उनमें ये एकोनाइट दवाई इस्तेमाल होती है। इस दवा से ज़्यादातर वो लोग फैज़याब होते हैं जो नौजवान होते हैं, जिनके अंदर खून की ज़्यादती होती है, या जो ज़्यादा वक्त बैठकर काम करने वाले होते हैं, और जो मौसम बदलने के असरात से फ़ौरन मुतासिर होते हैं, और वो लोग जिनकी आँखें और बाल सियाह हो, जिनके उज़लात मज़बूत और सख्त हो, ये उन लोगों के लिए बेहतरीन दवाई है और उसमें बड़ा अच्छा काम करती है। यूँ ये मेडिसन अपने अलामात के मुताबिक हर तरह के इंसान में काम करती है, लेकिन ये जो मैंने हुलिया बताया ये इसके बिल्कुल यूँ समझे कि ये इनके लिए बिल्कुल ख़ास है। बहुत जल्द इसमें काम करके दिखाती है, बहुत जल्दी से बीमारी से ये शिफा देती है ऐसे लोगों को। वजूहात अगर हम देखें कि मरीज़ की क्या वजह हो सकती है, अगर कोई मरीज़ आपके पास आए तो सबसे पहले हम वजह जानना चाहते हैं कि वजह क्या है, फिर वजह के मुताबिक हम कोई एक दवाई भी दे सकते हैं। तो एकोनाइट में मरीज़ के तमाम तकलीफ़ात ठंडी खुश्क हवा से, ठंडा खुश्क मौसम से, या पसीने की हालत में सर्दी लग जाने से, या पसीने के रुक जाने के माबाद असरात जो होते हैं, उसके लिए ये बेहतरीन दवाई है। इस तरह एक वजह खौफ भी हो सकता है। अगर किसी मरीज़ को खौफ की वजह से बुखार हुआ हो या कोई दूसरी बीमारियां हुई हो, तो उसमें भी ये एकोनाइट ज़बरदस्त काम करती है। ये इसके वजूहात हैं। ज़हनी अलामात में शदीद डर, खौफ और ज़हनी परेशानी बेहद ज़्यादा पाई जाती है। इसका मरीज़ हिजूम में जाने से डरता है, सड़क अबूर करने से डरता है, और मुस्तक़बिल के बारे में बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद होता है। इसका जो मरीज़ होता है उसका जो डर होता है वो उसके चेहरे पर नमूदार होता है, और डर, खौफ, मौत का डर और खौफ इतना ज़्यादा होता है कि वो अपने मौत का दिन बताता है कि मैं फ़लाँ दिन को मर जाऊंगा, और वक्त बताता है कि फ़लाँ वक्त को मैं मर जाऊंगा। इस तरह ये अगर दौरान हमल किसी को ये मसला हो, खौफ का मसला हो, मौत के खौफ का मसला हो, तो उसको ये मेडिसिन हम देते हैं और बड़ा शानदार काम करती है। ज़हनी अलामात में दो अलामात ये भी इसमें आते हैं कि इसका मरीज़ जल्दबाज़ी करता है, यानी हर एक काम वो जल्दी में करना चाहता है, और छौंकना जो है इसकी एक अलामत है, ज़हनी अलामत, कि इसका मरीज़ छौंकता है। एकोनाइट में दर्द भी पाए जाते हैं। अगर दर्द के अलामात को हम देखें तो इसमें नाकाबिल बर्दाश्त दर्द होता है, पागल बना देने वाले दर्द होते हैं, बहुत बेचैनी के साथ होते हैं, और अक्सर ये दर्दें रात को बढ़ती हैं। अगर इसके हम सर दर्द के अलामात लें तो सर में इतना शदीद दर्द होता है कि मरीज़ समझता है कि सर में जैसे खोलता हुआ पानी घूम रहा हो, और जितने भी इसके तकलीफ़ात होते हैं उसमें दिमागी परेशानी और खौफ ज़रूर होता है, चाहे वो बीमारी छोटी से छोटी हो या बड़ी से बड़ी। हर बीमारी में खौफ और परेशानी इसमें पाया जाता है एकोनाइट में। मौसीकी इसके लिए बड़ी नाकाबिल बर्दाश्त होती है, और इससे मरीज़ गमगीन हो जाता है, अफसरदा हो जाता है। इस तरह ठंड की वजह से या खौफ की वजह से अगर पेशाब रुक जाए या हेज़ रुक जाए, तो उसमें अगर आप एकोनाइट इस्तेमाल करेंगे तो ज़बरदस्त काम करेगी। बुखार में ये दवाई काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होती है। इसके बुखार के जो अलामात है उसमें जल्द गर्म होता है और खुश्क होता है, चेहरा बिल्कुल सुर्ख होता है, और अक्सर पीला और सुर्ख एक के बाद दीगरे होता रहता है, या फिर ऐसा होता है कि एक चेहरा
سرخ ہوتا ہے، دوسرا پیلا ہوتا ہے، اور پیاس اس کو بہت زیادہ لگتی ہے، ٹھنڈے پانی کی زیادہ مقدار کی پیاس ہوتی ہے اس کو، بے حد اعصابی بے چینی ہوتی ہے، اور مریض ادھر ادھر کروٹیں بدلتا رہتا ہے، اور اس کے بخار زیادہ تر شام کے وقت اور سونے سے قبل اس کے تکلیفات بڑھتے ہیں، بخار اکثر رات کو بڑھ جاتا ہے۔ بچوں میں تشنجی دورے بھی ہو سکتے ہیں، دانت نکلنے کے زمانے میں جو بخار ہوتا ہے تو اس میں بھی کام کرتی ہے، تشنجی دورے بھی ہو سکتے ہیں۔ تشنجی یہ جو دورے ہوتے ہیں وہ اکثر واحد عضلات میں اور یعنی ایک عضلے میں ہو سکتے ہیں، اس میں گرمی بھی ہوتی ہے، جھٹکے بھی لگتے ہیں، اور اکثر اس کا بچہ جو ہوتا ہے وہ مٹھیاں بند کر کے چیختا ہے اور چلاتا ہے، اور جلد اس کی گرم خشک ہوتی ہے اور بخار بہت تیز ہوتا ہے۔ یہ کانسی کے لیے بھی بہترین دوائی ہے، بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے کانسی کے لیے۔ اس میں کانسی کروپ ہوتی ہے، خشک ہوتی ہے اور آواز بیٹھ جاتی ہے اس میں، اور گلا گھونٹنے والی کانسی ہوتی ہے، اونچی آواز والی کانسی ہوتی ہے، اس کی طرح کی اس میں آواز ہوتی ہے، اور بچہ جب کانستا ہے تو اکثر اپنے گلے کو پہلے سے پکڑ لیتا ہے تکلیف کی وجہ سے، اور پھر کانستا ہے۔ چونکہ یہ بخار کی زبردست دوائی ہے اور زیادہ تر لوگ اس کو بیلاڈونا کے ساتھ یک بار دیگرے اس کو دیتے ہیں، کبھی یعنی ابھی بیلاڈونا دے دیا، تھوڑی دیر بعد ایکونائٹ دیتے ہیں، پھر تھوڑی دیر بعد بیلاڈونا دیتے ہیں، یا دونوں کو آپس میں مکس کر کے دیتے ہیں، تو یہ طریقہ غلط ہے، کیونکہ یہ بیلاڈونا جو ہے یہ ایکونائٹ کا تریاق ہے، اور اس کی بجائے اگر ہم اس کو سلفر کے ساتھ دینا شروع کریں تو یہ بہترین کام کرتی ہے، کیونکہ سلفر اس کا کرانک ہے، تو بیلاڈونا اس کے ساتھ استعمال نہیں ہونا چاہیے، اور نہ ہی صرف بخار کو روکنے کے لیے اس کو استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ اگر آپ کو علامات مل رہے ہیں، اس کے علامات بڑے آسان ہیں، اور ہر بیماری میں اس کے علامات جو ہوتے ہیں یعنی خوف، پریشانی، موت کا خوف، یہ اس میں ضرور ہوگا۔ اگر نہ ہو تو آپ اس کو استعمال نہ کریں، یا اگر بچہ ہو تو بچے کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر اس کی جلد خشک ہو، گرم ہو، اور اس کا چہرہ سرخ ہو، ایک چہرہ سرخ ہو دوسرا پیلا ہو، یا اگر وہ بچہ جب آپ لوگ اٹھاتے ہیں یا وہ کھڑا ہوتا ہے تو اس کا یہ جو سرخ چہرہ ہوتا ہے وہ پیلا پڑ جاتا ہے، یہ اس کے بڑے آسان علامات ہیں جن سے ہم اس کے مریض کو پہچان سکتے ہیں۔ تو بغیر علامات کے کوئی بھی دوائی استعمال کرنا صحت کے لیے ضرر رساں ہو سکتا ہے، اور علامات کے مطابق اگر دوائی استعمال کی جائے تو اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔